अखां कहंदियां ने हो अखां कहंदियां ने कुड़ी यार कर दे मैनू कहंदी ए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रहमानी न्यूज़ HT की जानब से मैं हूँ मोहम्मद अरशद खोखर, प्रोग्राम फिल्म सितारे लेकर। आज मैं अपने प्रोग्राम में मैडम नूर जहाँ, जो हमारे मुल्क की सबसे बड़ी गुलकारा रही हैं, उनके बारे में चंद हक़ाइक़ जो मैंने अखबारात या रसाइल में पढ़े हैं वो बयान करने हैं। जब मैडम पैदा हुई तो उस वक़्त वो रो रही थी और रो भी सुर में रही थी, यानी शुरू से ही मैडम ऐसी थी। फ़िरोज़ निज़ामी हमारे मुल्क के बहुत बड़े मौसीक़ार रहे हैं। उनके बड़े भाई थे नज़र मोहम्मद, जो क्रिकेटर थे, जिन्होंने इंडिया के ख़िलाफ़ पहली टेस्ट सेंचुरी दाग दी और बल्कि बैट कैरी किया, ओपनर आए और आखिर तक न टूट गए। उनकी बड़ी शोहरत थी। वो फ़िरोज़ निज़ामी के बड़े भाई थे। नूर जहाँ फ़िरोज़ निज़ामी के यहाँ रियाद करने जाती थी। वो बहुत सीले थे नज़र मोहम्मद। वहाँ उनके साथ हमआहंगी हो गई और दोनों के तल्लुकात हो गए। किसी ने एक दिन नज़र मोहम्मद सियार नूर जहाँ के घर गए हुए थे, किसी ने जाकर शौकत हुसैन रिजवी को बताया कि नज़र मोहम्मद तुम्हारे घर में है। शौकत हुसैन रिजवी ने पिस्तौल निकाला और पहुँचे, घर जाकर दरवाज़ा नाक किया और नज़र मोहम्मद ने पीछे छलांग लाई और बाजू तोड़ा बैठे। इस तरह एक अजीम बैट्समैन से पाकिस्तान महरूम हो गया। फिल्म 94 के जो हीरो थे वो सियालकोट के रहने वाले थे। उन्होंने अपनी ज़मीनें बेचकर फिल्म 94 बनाई और नूर जहाँ के बहुत आशिक थे। वो आए, अमीर आदमी थे। जब वो गए तो वो कंगाल होकर गए और नूर जहाँ ने कोई लिफ्ट न कराई। उन्होंने स्टूडियो के बाहर सुना है चाय वाला खोखा लगाया। जब नूर जहाँ और सैयद शौकत हुसैन रिजवी का आपस में इख्तलाफ था, अखबारों की जीनत बना, 52-53 की ये बात है। सैयद शौकत हुसैन रिजवी ने एक किताब नूर जहाँ के बारे में शाया करवाई। नूर जहाँ को जब पता चला, नूर जहाँ ने सैयद शौकत हुसैन रिजवी को बताया कि वो किताब सारी ज़ाया कर दो, वगरना मैं तुम्हारी बेटी ज़िले हुमा को हीरा मटी में बिठा दूंगी और ऊपर लिख दूंगी ये सैयद शौकत हुसैन रिजवी की बेटी हैं। नूर जहाँ ने अपनी ज़िंदगी में काफ़ी शादियाँ की। सैयद शौकत हुसैन रिजवी से शादी की, फिर M नसीम जो डिस्ट्रीब्यूटर थे उनसे शादी की, इजाज़ दुरानी से शादी की, यूसुफ खान से शादी की, लाला सुधीर से शादी की, यानी कि और भी होंगे। ये इनको पता चलता है अखबारात और साहिल से कि इनसे शादियाँ बाकायदा की। अफेयर उनके बहुत रहे हैं। अनवर कमाल पाशा से उनका अफेयर रहा, नज़र मोहम्मद सियाल से उनका अफेयर रहा, रज़ा मीर जो हदायतकार थे उनसे उनका अफेयर रहा, इजाज़ आलम जो पायलट थे उनसे उनका अफेयर रहा, अनवर जहांगीर उनसे उनका अफेयर रहा, फिर याह्या खान जो सदर पाकिस्तान फील्ड मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर थे उनसे उनका अफेयर रहा। नईम बुखारी अपने प्रोग्राम में जब कर रहे थे तो उन्होंने नूर जहाँ से पूछा, मैडम आपके कितने अफेयर हैं? तो मैडम ने मुस्कुरा कर जवाब गिनने लगी, 1 2 3 4 5 6 7 8 9। जब 9 पर पहुंची तो नईम बुखारी का मैडम बस करें। मैडम भी हंस पड़ी। फिल्म यार तो प्यार की शूटिंग हो रही थी। इजाज़ और फिरदौस बैठे हुए थे। अचानक नूर जहाँ आ गई। फिरदौस ने दूर से नूर जहाँ को देख लिया और इजाज़ से कहा कि तुम्हारी अम्मा आ गई हैं। ये बात नूर जहाँ ने शायद सुन ली या किसी ने उनको बताया। उन्होंने जूती उतारी और खूब फिरदौस और दोनों की खूब लड़ाई हुई। फिर नूर जहाँ के पोते और पोतियों को जो मौलवी साहब पढ़ाने आते थे वो ना 2-3 दिन आए। जब वो तीसरे दिन आए तो नूर जहाँ ने पूछा, मौलवी साहब क्या बात है, आप 2-3 दिन नागा किया आपने? मौलवी साहब ने कहा बारिश बहुत हुई है, पानी खड़ा था, इसलिए मेरे पास कन्वेंस नहीं थी और मैं नहीं आया। नूर जहाँ ने फ़ौरन उसको लिया ना अपने साथ और बाज़ार ले गई और पिकअप लेकर दी। ये नूर जहाँ का बड़ापन था। 1971 की बात है। चंद मौलवी नूर जहाँ के घर आए गए, उन्होंने ना किया, दरवाज़ा खोला। मुलाजम ने नूर जहाँ को बताया कि मौलवी हजरात हैं, उन्होंने कहा उनको ड्राइंग रूम में बिठाओ। नूर जहाँ तैयार होकर आई और उनसे पूछा क्या बात है? तो मौलवी साहब कहने लगे कि हम चंदा लेने आए हैं, मकामी मस्जिद के हैं। नूर जहाँ ने बताया कि सारा जुमा आप मुझ पर लगाते हो, ये कंजरी है, ये तवाइफ है, ये फलां है, ये अब मेरे से चंदा लेने आए हो? तो वो कहने लगे मैडम आपसे जो चंदा लेना है वो गुसल खानों पर लगवाना है, मस्जिद में नहीं लगवाना। नूर जहाँ से पड़ी और 5000 का चेक पेश किया उनको। नूर जहाँ जब यूसुफ खान से शादी की तो वो अफ्ताहिक शादी रही। किसी सहाफ़ी ने नूर जहाँ से पूछा मैडम क्या बात है, आपने चट शादी की और पट तलाक भी ले ली? नूर जहाँ ने कहा मैंने यूसुफ खान में मर्दों वाली बात नहीं देखी। 1984 में जब कलियार फिल्म की हो रही थी शूटिंग,
تو ایک صحافی نے نور جہاں سے پوچھا میڈم آپ نے کتنے گانے آج تک گائے ہیں؟ تو میڈم نے ہنس کر کہا میں گانوں اور گناہوں کا حساب نہیں رکھتی۔ تنویر نقوی شاعر، مصنف، موسیقار، بہت بڑے شاعر تھے وہ تنویر نقوی، جنہوں نے عاطف زادہ ویر کے گانے لکھے۔ وہ نور جہاں کے بہنوئی تھے۔ نور جہاں کی سگی بہن ان کی بیوی تھی، اکثر جھگڑا رہتا تھا۔ نور جہاں ایک دن ان سے ملنے گئی تو جھگڑ رہے تھے۔ نور جہاں گرم ہو گئی اور تنویر نقوی سے بہت برا بھلا کہا اور آخر میں کہنے لگی آپ تو ایسے شادی کرنا ہی نہیں چاہتے تھے، میں نے آپ کی شادی کروائی، آپ تو مجھے پسند کرتے تھے۔ تنویر نقوی نے کہا خدا کا خوف کریں، میں تو اب بھی آپ کو پسند کرتا ہوں، آج بھی پسند کرتا ہوں۔ نور جہاں ہنس پڑی، چل جھوٹا، سارا غصہ اتر گیا۔ نور جہاں جھگڑالو بہت تھیں، اپنی ہول لائف میں انہوں نے ہر سے پنگا لیا، پہلے زبیدہ خانم سے، پھر نہید نیازی سے، پھر آئرن پروین سے، رونا لیلا سے، ان کا جھگڑا ہی رہا۔ اور پھر نثار بزمی جو بہت بڑے موسیقار تھے، انہوں نے انٹرویو میں کہہ دیا کہ میں رونا لیلا کو پسند کرتا ہوں، بہت اچھی پاکستانی گلوکارہ ہے۔ نور جہاں سے خفا ہو گئی اور کہا جس فلم کا موسیقار نثار بزمی ہوگا میں اس میں گانا نہیں گاؤں گی۔ وہ بیچارہ 3-4 سال چلا، پھر اس کو کام ملنا بند ہو گیا اور وہ کراچی چلا گیا۔ اسی طرح خواجہ خورشید نور جو بہت بڑے موسیقار تھے، جن کے بارے میں نور جہاں کہتی تھیں ایسا موسیقار صدیوں میں پیدا ہوتا ہے، ان سے بھی ان کا جھگڑا رہا۔ پرویز مشرف اور ان کی بیگم جب نور جہاں کا پتہ لینے کے لیے گئے ان کی ڈیتھ کے سے 3-4 ماہ پہلے، تو جب ان کے گھر میں داخل ہوئے تو نور جہاں کہاں ہے؟ نور جہاں ایک نکر میں مکان کی ڈرائنگ روم کی ایک چارپائی پر پڑی تھیں اور ایسے لگ رہا تھا جیسے کوئی بچی بڑی ہیں۔ پرویز مشرف کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ انہوں نے دیکھا کہ کہاں میڈم 150 کلو وزن تھا اور اب 19-20 کلو وزن رہ گیا تھا۔ سنا ہے اخبار میں پڑھا تھا کہ جب 65 کی جنگ کے بعد انڈیا والے کہتے تھے کہ کشمیر لے لو اور نور جہاں دے دو۔ اداکارہ فردوس سے بھی ان کا جھگڑا رہا، گلوکارہ طاہرہ سید سے بھی ان کا جھگڑا رہا۔ طاہرہ سید نے ایک اپنے انٹرویو میں کہا کہ نور جہاں پرانے زمانے کی گلوکارہ ہیں، جس پر نور جہاں سیکھوا ہوئیں اور انہوں نے کہا میں تجھے سبق سکھاؤں گی۔ انہوں نے طاہرہ سید کو فون کیا اور کہا مجھے نہیں جانتی میں کون ہوں، میں تمہیں فلاں کروں گی، ڈین کروں گی۔ طاہرہ سید نے جواب دیا میڈم میں آپ کو جانتی ہوں، آپ مجھے نہیں جانتی، میں سید گران میں پیدا ہوئی ہوں، سید زادی ہوں، اور آپ کو لوگ جانتے ہیں، پورا پاکستان جانتا ہے آپ کیا ہیں۔ نور جہاں اپنا منہ لے کر رہ گئی۔ فردوس کے جھگڑے میں فردوس کو بھی کافی نقصان ہوا، لیکن نور جہاں کو بھی اس میں نقصان ہوا۔ نور جہاں نے کہا جس فلم میں فردوس ہوگی میں گانا نہیں گاؤں گی، اور اس کا 2-3 سال تو پتہ نہ چلا فردوس کو، اس طرح بڑا فردوس بھی فردوس تھیں، کافی فلموں میں چلیں، لیکن 75-76 کے بعد فردوس ٹھس ہو گئیں، انہوں نے ریٹائرمنٹ اعلان کر دیا اور چلی گئیں۔ لیکن نور جہاں تو نور جہاں تھی، وہ پہلے دن سے پیدائش سے لے کر 2000 تک آخر تک سپر پاور امریکہ کی طرح رہیں۔ ان کو نہ کوئی خوف تھا نہ ڈر تھا۔ ان کا وفات جو ہے ماہ رمضان کے مہینے میں 27ویں رات کو ہوئی اور 27ویں رات کو ہوئی۔ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے۔ خدا حافظ۔ میرے نین تیری نظر نوں